बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद नईम और आज इंग्लिश लैंग्वेज की एक नई क्लास के साथ हाजिर खिदमत हैं। दोस्तों, आज की क्लास में हम देखेंगे कि सेंटेंस क्या है, क्योंकि जब भी हम इंग्लिश बोलचाल के हवाले से बात करते हैं तो कुछ जुमला बोलना होता है हमने। तो जब हमने कुछ जुमला बोलना या लिखना होता है तो उसे हम कहते हैं ये हमारा सेंटेंस है। और उस सेंटेंस में कौन कौन सी चीज़ें होती हैं और किन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है, ये आज के लेक्चर में हम देखेंगे। बहुत ही अहम लेक्चर है, लेकिन इससे पहले कि हम इसका आगाज़ करें, तमाम वो दोस्त जिस चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ नज़र आने वाले बेल के आइकन पर क्लिक करना मत भूलें। उससे ये होगा कि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उससे भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। तो आइए जल्दी से अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, जैसे मैंने बताया कि आज का हमारा जो मौजू है वो है कि सेंटेंस क्या है। सेंटेंस को उर्दू में कहते हैं जुमला। अगर हम आसान अल्फाज में बात करें तो हम कुछ यूँ कहेंगे कि अल्फाज का ऐसा मजमुआ जिससे किसी चीज़ का पूरा मतलब जो है अच्छी तरह से वाज़िया हो जाए और हमें समझ आ जाए कि सामने वाला क्या कह रहा है। तो ऐसे पूरे फिक्रे को हम कहेंगे ये हमारा सेंटेंस है। मिसाल के तौर पे स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है अली इज़ प्लेइंग, अली खेल रहा है। ये एक पूरा जुमला है जिससे हमें समझ आ रहा है कि क्या काम हो रहा है और कौन कर रहा है। अब हम थोड़ा सा आगे देखते हैं कि सेंटेंस के हिस्से कौन से होते हैं। ये बात याद रखने की है कि एक सेंटेंस जो है मुकम्मल, उसमें कम से कम दो चीज़ें होना बहुत ज़रूरी हैं। एक को कहते हैं हम सब्जेक्ट और एक को कहते हैं वर्ब। अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे कि सब्जेक्ट क्या है और वर्ब क्या है, लेकिन जब तक ये दोनों चीज़ें एक सेंटेंस में मौजूद नहीं होंगी हमारा फ़िक्रा जो है या हमारा जुमला जो है वो मुकम्मल भी नहीं होगा और हमें किसी चीज़ को वाज़ह तौर पर समझ भी नहीं आएगी। लिहाजा वर्ब और सब्जेक्ट का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन बाज़ हालात में सब्जेक्ट ना भी हो तो वर्ब भी जो है एक पूरे सेंटेंस का काम दे सकता है, जो हम आगे चल के देखेंगे। लेकिन इसके अलावा एक सेंटेंस में मज़ीद उसके हिस्से होते हैं जो हम देखेंगे आज। नंबर 1 है सब्जेक्ट, नंबर 2 ऑब्जेक्ट, नंबर 3 वर्ब और प्रेडिकेट या एक्सटेंशन ऑफ प्रेडिकेट भी इसको कहते हैं। अब हम बारी बारी हम देखेंगे कि ये क्या चीज़ें हैं। इन चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। जब तक आप इन तमाम चीज़ों को सही तरह से नहीं समझेंगे इंग्लिश सीखना आपके लिए बिल्कुल मुश्किल होगा। तो इसको बारी बारी हम देखते हैं, बहुत आसान है। सबसे पहले हम बात करेंगे सब्जेक्ट की। सब्जेक्ट क्या चीज़ है? किसी फिक्रे का वो हिस्सा जिसके मुतल्लिक कोई बात बयान की जाए, तो इसे इंग्लिश में सब्जेक्ट कहते हैं। यानी हमारे जुमले में जिसके बारे में कोई काम होना बताया जा रहा हो या किसी के बारे में जिक्र किया जा रहा हो, तो जिसके बारे में जिक्र किया जाता है वो कहलाता है सब्जेक्ट। एक जुमला छोटा सा देखें, उस्मान बॉट बुक्स। उस्मान नाम है, बॉट से मुराद है खरीदी और बुक्स किताबें, यानी उस्मान बॉट बुक्स, उस्मान ने किताबें खरीदी। अब यहाँ पर क्या है, कौन काम कर रहा है? वो है उस्मान। तो उस्मान जो है वो यहाँ सब्जेक्ट कहलाएगा। थोड़ा सा इसको नेक्स्ट मजीद समझते हैं एक मजीद एग्जाम्पल के साथ। यहाँ लिखा हुआ है सायरा वॉक्ड टू द स्टोर, यानी सायरा जो है वो चलती हुई, वॉक से मुराद चलती हुई, स्टोर तक गई है। अब कौन है, किसके बारे में जिक्र किया जा रहा है? सायरा के बारे में। तो लिहाजा इस सेंटेंस के अंदर सायरा जो है वो सब्जेक्ट है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गई होगी कि सब्जेक्ट क्या है, यानी काम करने वाला या जिसके बारे में जिक्र किया जाए वो सब्जेक्ट कहलाता। इसी तरह दूसरे नंबर पे बात हम कर रहे थे ऑब्जेक्ट की। अब ऑब्जेक्ट क्या चीज़ है? वो जुमले या फिक्रे का वो हिस्सा जिस पर कोई काम वाक़या हो, तो ये इंग्लिश में ऑब्जेक्ट कहलाता है। यानी जो भी काम किया जा रहा है उसका असर जिस चीज़ पे होता है उसे हम कहते हैं ये ऑब्जेक्ट है। मिसाल के तौर पे डॉग एट द बोन। एट से मुराद है खाना या खाया, और द बोन, बोन कहते हैं हड्डी को और डॉग कहते हैं कुत्ते को, यानी कुत्ते ने हड्डी खाई। अब खाने वाला कौन है? वो तो डॉग है, जिसके बारे में बात कर चुके हैं कि जिसके बारे में बात हो वो सब्जेक्ट होता है। लेकिन वो क्या खा रहा है, वो उस चीज़ का असर किस पे हो रहा है? बोन पे। तो हम कहेंगे जो बोन है वो हमारा ऑब्जेक्ट है। तो उम्मीद है आपको ऑब्जेक्ट की भी समझ आ गई होगी। इसकी मजीद डिटेल हम देखते हैं कि मजीद जुमले से। द सिंगर यानी गाने वाला, सिंग्स अ सॉन्ग, एक गाना गाता है, यानी सिंगर गाना गाता है। अब गाना गाने वाला जो है वो सिंगर है, यानी वो तो सब्जेक्ट है, लेकिन वो क्या कर रहा है? वो गाना गा रहा है, यानी किस चीज़ के बारे में जिक्र हो रहा है? सॉन्ग के बारे में। असर किस चीज़ पे हो रहा है? सॉन्ग पे। तो सॉन्ग जो है वो हमारा ऑब्जेक्ट है। तो अगर अभी तक आपको सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की समझ नहीं आई तो प्लीज़ इस वीडियो को पीछे से रिवाइंड करें और इसको दोबारा देखें। जब तक आपको सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का फ़र्क समझ नहीं आएगा
آگے مت چلیں۔ اس کے بعد آگے نیکسٹ چیز ہے ورب، کسی فقرے کا وہ حصہ جو کسی زمانے میں کام کے کرنے یا ہونے کو ظاہر کرے، یعنی آپ کو پتا چلے کہ کام ہو رہا ہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی پتا چلے کہ کام کس زمانے میں ہو رہا ہے، کیا وہ کام گزرے ہوئے وقت میں ہوا ہے یا موجودہ وقت میں ہو رہا ہے یا آنے والے وقت میں ہوگا۔ جو چیز اس چیز کی نشاندہی کرے گا کام کی، وہ کہلاتا ہے ورب۔ اب دیکھیں، ہی پینٹس پوسٹر، یعنی وہ ایک پوسٹر پینٹ کرتا ہے۔ تو یہاں پر جو پینٹس ہے یعنی کام کیا ہو رہا ہے، پینٹ کرنا، تو جو پینٹ ہے یعنی پینٹ کرنا جو ہے وہ کہلائے گا ورب، اور یہ پریزنٹ میں ہو رہا ہے، یعنی پہلی فارم آئے گی، اگر اس کی تفصیل تو ہم آگے چل کے پڑھیں گے، تو اس سے مراد یہ ہوتا ہے یہ موجودہ زمانے میں کام ہو رہا ہے۔ اسی طرح اس میں ہی جو ہے وہ کام کرنے والا ہے تو وہ سبجیکٹ ہے، اور پوسٹر اس پر کام ہو رہا ہے تو وہ آبجیکٹ ہے۔ یہاں پر ساتھ ساتھ آپ کی ورب کی پہچان بھی کروائی جا رہی ہے، سبجیکٹ کی پہچان بھی کروائی جا رہی ہے، اور آبجیکٹ کی پہچان بھی کروائی جا رہی ہے۔ نیکسٹ جملہ دیکھتے ہیں جی، اسلم روٹ آ بک۔ روٹ رائٹ کی دوسری فارم ہے۔ جب بھی کوئی دوسری فارم استعمال ہو تو ہم کہتے ہیں کہ یہ کام گزرے ہوئے وقت میں ہوتا ہے۔ اگر یہاں رائٹ ہوتا تو اس کا مطلب تھا کہ یہاں پہ یہ کام موجودہ وقت میں ہو رہا ہے۔ اگر گزرے ہوئے وقت میں ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا اس کی دوسری فارم استعمال ہوگی، یعنی روٹ۔ اور اگر اس کے ساتھ ول آتا یعنی اسلم ول رائٹ تو اس کا مطلب ہوتا کہ یہ آنے والے وقت میں کام ہوگا۔ تو بہرحال یہ چیز ظاہر ہے کہ کام کو کیا ہو رہا ہے، لکھنا۔ تو جو لکھنا ہے یعنی روٹ جو ہے وہ ہے ورب۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ لکھ کون رہا تھا، لکھ رہا تھا اسلم۔ تو اسلم تھا سبجیکٹ، اور کیا لکھ رہا تھا، یعنی لکھنے کا اثر کس پہ ہو رہا تھا، کتاب پہ، تو کتاب ہوئی آبجیکٹ۔ اب یہاں پر بڑی آسانی کے ساتھ آپ سمجھ سکتے ہیں سبجیکٹ کیا ہے، آبجیکٹ کیا ہے اور ورب کیا ہے۔ یاد رکھیے گا یہ انگلش کی بالکل ایک بنیاد ہے۔ انگلش سیکھنے کے لیے ان چیزوں کی پہچان ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کو تھوڑی سی بھی کنفیوژن ہے تو بالکل پیچھے جائیں اور ذرا بھی ہیزیٹیشن محسوس نہ کریں، اور اس کو بار بار دیکھیں جب تک آپ کا یہ کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوگا کہ سبجیکٹ کیا ہے، آبجیکٹ کیا ہے، ورب کیا ہے، تو آپ انگلش ٹھیک طرح سے سیکھ نہیں سکیں گے۔ اس لیے یہ بہت ضروری ہے، ان چیزوں کو، بہت معمولی چیز ہے لیکن آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہونا بہت ضروری ہے۔ نیکسٹ جو لاسٹ چیز ہے وہ ہے پریڈیکیٹ یا ایکسٹینشن آف پریڈیکیٹ بھی کہتے ہیں اس کو۔ آپ نے کنفیوز نہیں ہونا بڑا مشکل نام ہے یا کیا بڑا لمبا نام ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ بس آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ایک ہم جملے کے اندر سبجیکٹ کو سمجھ چکے ہیں، آبجیکٹ کو سمجھ چکے ہیں اور ورب کو بھی سمجھ چکے ہیں۔ ان تینوں چیزوں کے علاوہ جو کچھ بھی ہوگا وہ پریڈیکیٹ کہلائے گا، یعنی کسی فقرے کا وہ حصہ جو آبجیکٹ سبجیکٹ کے علاوہ ہو اور ورب بھی نہ ہو تو ہم کہتے ہیں یہ ہماری پریڈیکیٹ ہے یا ایکسٹینشن آف پریڈیکیٹ کہلاتا ہے۔ اب یہ کیسے سمجھ آئے گی، آپ ایک جملہ دیکھیے گا، سلما باٹ اے بک فرام دا بازار۔ سلما نے ایک کتاب خریدی بازار سے۔ اب یہاں اگر اس کو ہم حصے کریں گے تو کچھ یوں سمجھیں گے، کس نے خریدی، سلما نے، یعنی کام کرنے والا کون ہے، سلما، تو وہ سبجیکٹ ہوا۔ اس کے بعد کام کیا ہوا ہے، اس نے خریدی ہے چیز، تو ورب کیا ہے، باٹ۔ اب اس نے کیا چیز خریدی ہے، یعنی اثر کس چیز پہ ہوا ہے، وہ ہے کتاب۔ اب یہ تین چیزیں واضح ہو گئیں کہ سبجیکٹ کیا ہے، آبجیکٹ کیا ہے اور ورب کیا ہے۔ تو اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہوگا وہ سارا کا سارا ایکسٹینشن آف پریڈیکیٹ یا پریڈیکیٹ کہلائے گا، یعنی اس میں کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جملے کا باقی ماندہ حصہ جو بھی ہے وہ پریڈیکیٹ کہلاتا ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں اس چھوٹی سی ویڈیو کے اندر آپ کو سبجیکٹ کی، آبجیکٹ کی، ورب کی اور پریڈیکیٹ کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کی پریکٹس کریں، کوشش کریں اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھیں اور اس کو سمجھنے کی بھرپور کوشش کریں۔ آگے چل کے ہم ایڈوانس لیول پر ان چیزوں کو انشاءاللہ تعالی استعمال بھی کریں گے۔ تو آخر پہ صرف یہ کہوں گا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی اور اس میں سے کچھ سیکھا ہے تو اس کو لائک کیجئے اور شیئر بھی کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کریں۔ انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔